निशान के नीचे, कमल वाले फूल के झंडे के नीचे, नरेंद्र मोदी साहब की क़यादत के नीचे, चुग साहब आपकी क़यादत के नीचे हम सब लोग आज मिलकर इलेक्शन लड़ रहे हैं। जहां इस इलाके में मेरा मुसलमान भाई काम कर रहा है पार्टी के लिए, वहीं मेरा हिंदू भाई भी पीछे नहीं है। जहां हमेशा एक तबकाती जंग रही, गुजर और पहाड़ी की जंग रही, हमें इस बात का फख्र हासिल है कि आज आपको इस सभा में गुजर भी दिखाई देगा और पहाड़ी भी दिखाई देगा। दोनों भाई मिलके भाजपा का झंडा लेके आगे बढ़ रहे हैं। मुझे ये जरूरत क्यों महसूस हुई? मेरे लिए भी शायद ये कठिन निर्णय था बीजेपी ज्वाइन करना, लेकिन ये वक्त की जरूरत है। मैंने पिछली बार जब 2014 में इलेक्शन लड़ा था तो उस वक्त मैंने पीडीपी पे इलेक्शन लड़ा था, पीडीपी से सीट जीती थी, लेकिन हमें उस वक्त ये कहा गया था चुनाव के दौरान कि हम इलेक्शन जीतेंगे तो हम भाजपा को जम्मू कश्मीर में नहीं आने देंगे। हम बीजेपी को रोकने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं और हमने भी बड़ा तन मन जोर लगाया बीजेपी को रोकने के लिए। लेकिन चुनाव खत्म होते होते, जब चुनाव खत्म हुआ तो हमें ये पता लगा कि हमें सरकार बीजेपी के साथ मिलकर बनानी है। तो जब मंजिल हमारी दिल्ली है, जब मंजिल हमारी वही है, तो फिर हमें दिल्ली जाने के लिए वाया श्रीनगर क्यों जाएं? हम वाया जम्मू या पठानकोट से होके अमृतसर से दिल्ली क्यों ना जाएं? हमें ये पीर पंजाल जाना जरूरी है क्या? हमारे साथ कश्मीर की रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज ने, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो जिन्होंने हमें 70 साल तक यहाँ पे हमें वोट बैंक के तौर पे इस्तेमाल किया, अगर दिल्ली से 100 रुपए आए जम्मू कश्मीर में टूरिज्म के डेवलपमेंट के लिए तो 90 रुपए कश्मीर में खर्च हुए और 10 रुपए जम्मू में खर्च हुए। मैं बड़े अदब से कहना चाहूंगा कि हमारा ये जो सब रीजन है, ये हमेशा बॉर्डर पे लोकेटेड होने के बावजूद इस इलाका के लोगों ने हमेशा पाकिस्तान की हॉस्टिलिटी का मुकाबला किया है, एक ऐसे एटमॉस्फेयर का सामना किया है, मुश्किलात का सामना किया है, लेकिन वतन के साथ गद्दारी नहीं की। ये लोग वतन परस्त लोग हैं, इन लोगों ने वतन परस्ती की है, लेकिन इनको वतन परस्ती में मेरे ख्याल से इनको वो नहीं मिल पाया आज तक जो इनको मिलना चाहिए था। आज हमारे पास नौकरियों का कोई संसाधन नहीं, कोई सोर्सेज नहीं है हमारे पास नौकरियां। हमारे बच्चे यहाँ से नौजवान पढ़ लिख के जाके या तो हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में नालियां खोदते हैं या जाके मिडल ईस्ट में मजदूरी करते हैं। तो हम आपके साथ एक बड़ी पार्टी के साथ शामिल होने का मकसद यही है कि जहां हमें रीजनल पॉलिटिकल पार्टी ने नजरअंदाज करके रखा, आप इन लोगों की हालत देखें। नरेंद्र मोदी जी की जो क़यादत है, उनका जो एक मिशन है, उनका जो मिशन गरीबों तक पहुंचने का मिशन है, घर घर पहुंचने तक का मिशन है, उस मिशन में, उस लक्ष्य में इस इलाके को भी कहीं स्पेस मिलनी चाहिए। मेरी यही गुजारिश रहेगी, क्योंकि ना हमारे पास नौकरियां हैं, ना हमारे पास यहाँ कोई और चीज है। हमारे बच्चे बहुत दरदरी का सामना करते हैं और कुदरत ने हमें बहुत खूबसूरत रिसोर्सेज से नवाजा है। मेरे साथ जनक सिंह जी एमएलए हैं जो हिमाचल के बेचारे यहाँ काफी दिनों से घूम रहे हैं। मैंने इनसे बात कर रहा था कि आपका हिमाचल और मेरा इलाके में क्या फर्क है। इन्होंने कहा आपका इलाका बहुत सुंदर है। तो हमारे इलाके आप हिमाचल में चले जाओ, आपको ऐसे पहाड़ों पे एक एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन मिलेगी जहां दुनिया भर से टूरिस्ट आता है। लेकिन हमारे यहाँ तो ये हालत है कि हमारे माता वैष्णो देवी जी के लिए 1.5 करोड़ सालाना यात्रु आते हैं। 10% यात्रियों को भी हम इस तरफ टूरिज्म के लिए डाइवर्ट नहीं कर सकते। अगर हमें टूरिज्म के लिहाज से इस इलाका पे फोकस किया जाए तो हमारी पसमानदगी, हमारी गुर्बत, हमारी बेरोजगारी दूर हो सकती है। जहाँ हम नौकरियां मांगने वाले हैं वहाँ हम नौकरियां देने वाले बन सकते हैं। मैंने यही सोच समझ के एक बड़ा निर्णय लिया, बड़ा फैसला किया।
بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملانے کا. جب سے میں نے بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے، وہ لوگ جو پچھلے 5 سال سے بی جے پی کی گود میں بیٹھے رہے، آج کل وہ مجھے کہتے ہیں یہ ہندوؤں کی پارٹی میں چلا گیا ہے. میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا یہاں سے کہ جب تک تم وہاں بیٹھے تھے تب تک یہ ہندوؤں کی پارٹی نہیں تھی. تب تم کہتے تھے ایم سی کوئی جنت کی پارٹی نہیں ہے، بی جے پی سورگ کی پارٹی ہے. آج بی جے پی ان لوگوں کے لیے جنت کی پارٹی ہو گئی. آج ہم لوگوں نے ہاتھ ملایا تو ہم لوگ کیا کافر ہو گئے؟ ارے میں نے نہ مسجد کا امام بننا ہے نہ مندر کا پجاری بننا ہے. ذوالفقار نے اگر نریندر مودی جی کی پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے، امت شاہ جی کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے، ترون چوگ جی کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے، تو میں نے اپنے علاقہ کی ڈیولپمنٹ کے لیے ملایا ہے. کیونکہ مجھے پتا ہے یونین ٹیریٹری میں تب تک ہمیں کچھ حاصل نہیں ہو سکتا جب تک ہم دلی کے ساتھ ہاتھ نہ ملائیں، جب تک ہم دلی کی سرکار کے ساتھ مل کے نہ چل سکیں، جب تک کہ جموں کشمیر میں ڈبل انجن سرکار نہ بنے، آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی. یہاں سے اگر این سی کا کینڈیڈیٹ جیت بھی جائے تو اس کی حیثیت ایک سرپنچ سے زیادہ نہیں ہوگی. یہ میں آپ کو بڑے وثوق سے کہنا چاہتا ہوں. آپ سے میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ لوگوں نے بہت میرا ساتھ دیا ہے، ہمیشہ ہر رنگ میں ساتھ دیا ہے. اس بار میں نے جو فیصلہ لیا ہے یہ آپ کے مفاد میں لیا ہے، اور بی جے پی کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ بی جے پی کی لیڈرشپ نے آج ایک پلیٹ فارم پہ یہاں کے گجروں کو بھی رائٹ دیے، یہاں کے پہاڑیوں کو بھی رائٹ دیے، اور دونوں طبقوں کو ملا کے آگے چل رہے ہیں. اور آنے والے وقت میں مجھے لگتا ہے کہ ہم مل کے آگے چلیں گے. آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ پہاڑی قبیلہ سے 106 ڈاکٹر پہلی بار میڈیکل انٹرنس کر گئے ہیں. یہ بڑی بات ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اگر نریندر مودی جی یہ نہیں کرتے دل میں تو شاید یہ ممکن نہ ہوتا. اگر 70 سال میں آپ کے 106 بچے ڈاکٹر نہیں بن پائے تو یہ پہلی سال ہے کہ آپ کے 106 بچے ڈاکٹر بن پا رہے ہیں. جب یہ بات چل رہی تھی تو ہماری برادری کو، میری برادری کو بالخصوص گجر برادری کو بہت گمراہ کیا گیا تھا کہ آپ کا حقوق کٹ جائے گا، آپ کے حقوق کو ختم کر رہے ہیں. لیکن مودی جی نے ہمارا 10% کوٹا برقرار رکھتے ہوئے اضافی جو ہے وہ 10% کوٹا جو ہے وہ پہاڑی طبقہ کو دیا ہے. اب ہم دونوں مل کے علاقے کی ترقی کے لیے کام کریں گے. نہ یہاں کا گجر لڑے گا نہ پہاڑی لڑے گا. لیکن آپ کا امتحان کا سمے ہے. آج آپ نے وعدہ کیا ہے کہ الجزاء احسان الا الاحسان. یہ تو قرآن ہے، صحیح ہے کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ نے وعدہ کیا تھا نا کہ آپ ہمیں کچھ دو، ہم اس کے بدلے میں آپ کو کچھ دیں گے. آج وہ سمے آ گیا ہے کہ آپ کو اس کے بدلے میں کمل کے پھول کے بٹن کو دبانا ہے اور بدل اسمبلی کانسٹیچوئنسی سے آپ کو بی جے پی کو جتانا ہے تاکہ ہمیں سرکار میں بھاگیداری مل سکے، تاکہ ہمارے مسائل حل ہو سکے. میں زیادہ اور باتیں نہ کہتے ہوئے میں اسی پہ بات ختم کرنا چاہوں گا. آپ سے پھر بھی میری باتیں ہوگی. آپ جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہو آپ سب کاریہ کرتا ہو، ورکر ہو، عام لوگ نہیں ہو. لیکن میں آپ کو یہ بات کہنا چاہوں گا، یہاں سے اس اسٹیج سے میسج دینا چاہوں گا کہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل اس الیکشن کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آپ مہربانی کر کے اپنی نسلوں کے مستقبل کے لیے بھاجپا کا ساتھ دیں اور بھاجپا کی سرکار بنائیں. یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے یہاں پہ کہ جناب بی جے پی کی سرکار بنے گی جہاں مسلمانوں کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. یار ہم 70 سال سے 75-78 برس سے یا ہندو بھی اور مسلمان بھی اکٹھے رہتے ہیں. جہاں ہم نے پیک ملیٹنسی دیکھی ہے اور اس ملیٹنسی میں یہاں سے کسی ہندو کو فلائنگ نہیں کرنا پڑا، کسی کو مائگریشن نہیں کرنی پڑی. یہاں کا ہندو اور مسلمان ملیٹنسی کے پیک میں بھی اکٹھے ہو کے یہاں چلتے رہے ہیں. تو یہ جو گمراہ کرتے ہیں کہ یہاں برما جیسے حالات بنا دے گی بی جے پی، میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ ان کی اپنی ذات کو خطرہ ہے. 24 سے 25 تاریخ گزر جانے دو، اس کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ منظر عام پہ آئیں گی. ہم نے ابھی تک اپنی زبانیں بند رکھی ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد کھولیں گے بھی، اور اللہ کرے کہ کچھ اثر بھی آپ کو زمین پہ دکھائی دے گا. جن لوگوں نے پچھلے 6 سال میں آپ لوگوں کو لوٹا ہے،
आप लोगों का ट्राइबल का पैसा खाया है, आप लोगों का दूसरे हेड में पैसा खाया है, आपकी गवर्नमेंट ने हर्डल्स क्रिएट की है, आपका कॉलेज नहीं बनाया है, आपकी जो प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हुई है, इंशाअल्लाह वो वक्त आ गया है कि आप हिसाब लोगे और वो लोग हिसाब देंगे। मैं इसी बात पे और इस यकीन के साथ कि 25 तारीख को आप कमल वाला फूल का बटन दबाएंगे और भाजपा को जिताएंगे इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। भारतीय जनता पार्टी नाराज। मेरी आवाज शायद आपसे ज्यादा पता लगना चाहिए कि दिल्ली में कि भारतीय जनता पार्टी की यहाँ मीटिंग हो रही है और पहाड़ और गुजर मिलकर के बात। भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, जनाब तरुण चुग साहब, जनाब चौधरी जुल्फकार साहब, MP साहब, मास्टर साहब राज शर्मा साहब,